अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है चमन अब्बास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ज़ाकिर मरी हमदाना। जैसा कि आपको पता है हम आपके लिए लेके आते हैं हर रोज़ एक नई और दिलचस्प वीडियो। तो हाजिर हैं आज भी एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। क़यामत के दिन पता चलेगा तुम्हें हुसैन क्या है। हाँ, उसकी एक तस्वीर मेरे पास है। हाँ, वो मैं दिखाना चाहता हूँ हर उस शख्स को जिसके काबे दिल में हुसैन है। होगा अब बस जब मैदान हशर की बात आ गई तो शाहजी रह क्या गया पीछे। आदम से लेकर शबे मैशर तक की सारी मखलूक जमा। दुनिया के कंप्यूटर बता नहीं सकते, जोड़ नहीं सकते हिसाब के कितने होंगे। सब आवाज आएगी अर्श से, और मेरे बंदो तुम में से हर शख्स मुख्तलिफ सोचता रहा। अक्सरियत यह सोचती थी जब क़यामत होगी अर्श से पर्दा हटेगा, कुर्सी अदल लगेगी, उस पे अल्लाह बैठेगा। और हाँ मेरे बंदो, अर्श से पर्दा भी हट रहा है, कुर्सी अदल भी लगी है, लेकिन मेरा तो बदन नहीं कि मैं अदल की कुर्सी पे बैठूं। ऐन ऐन अल वली अल हुसैन इब्न अली, कहाँ है मेरा वली हुसैन इब्न अल्लाह अल्लाह अकबर। हैं? उस वक्त आओ क्या आवाज आएगी, कहाँ है मेरा वली हुसैन इब्न अली। औसक सुल्तान करबला कुर्सी अदल पर आवाज कुदरत देगी, हुसैन तेरा मेरा खाता पर्दे का है। अब पता नहीं कौन बीमार बैठे हैं मेरे सामने, कौन सेहतमंद है। तेरा मेरा कर्ज पर्दे में अदा होगा, लेकिन इनके सामने मैं इतना कर सकता हूँ, ले ये कुर्सी अदल मेरी है। इजाज बेटे मैं लफ्ज तो कहने लगा हूँ, दुआ करनी है कि कलीजों पे दरार ना आ जाए। अल्लाह कहेगा ले अर्श भी मेरा, कुर्सी अदल भी मेरी, आज इस पे तू मैं बन के बैठ जा। अल्लाह, और इसमें घबराने की जरूरत नहीं। तेरा रसूल और तेरा मौला सादिक दुनिया में ही लना मा अल्लाह हालातुन इज़ नहनु हुवा व हुवा नहनु, कहते अल्लाह के साथ हमारे कुछ ऐसे हालात भी हैं जब वो हम हो जाता है, हम वो हो जाता है। अल्लाह समझ में आ रही है जो वह माकुल्ले जाले का नहनो नहनो वह हुआ, इसके बावजूद भी वो रहता है, हम रहते हैं। इजाज मौला ने ये नहीं बताया कि कब हम वो होते हैं। जागो खुदा के लिए, और किस वक्त वो हम होता है। अव्वल तो इस पर भी मुझे कम से कम एक अशरा पढ़ना चाहिए। हाँ, इसकी तफसीर पर कि हम वो होते हैं, वो हम ये वो हो जाएं, ये बात समझ में आती है, क्योंकि बंदा तरक्की कर सकता है, वो ये क्यों हो जाता है। नहीं समझ में आई बात है। देखो कोई बड़ा छोटे से कब मिलेगा। जो आलिम नायाब मुझसे छोटा है, मैं उसके साथ अपने इल्म को तोला जाना पसंद नहीं करूंगा, और अगर किसी ने तोला क़यामत तक उसकी मजलिस भी नहीं पढ़ूंगा। मेरे इल्म की मुझसे छोटे आलिम से मिला दिया। मालिक जो बात मैं पसंद नहीं करता
ظاہر ہے میں کس کے ساتھ مل بیٹھوں گا؟ یا مجھ سے بڑا عالم ہو یا کم از کم مجھ جیسا تو ہو۔ اللہ میاں تجھ سے بڑا تو ہو کوئی نہیں سکے، ان میں اپنے جیسا کیا نظر آ رہا؟ سمجھ میں آئی بات؟ جیتے رہو، بس سمیٹنے لگا ہوں میں اپنے بیان کو۔ بیٹھ جائے گا حسین وہ بن کے، اور آواز حکم معاشیتا، آج حکم کرتا جا جو تیرا دل چاہے۔ اللہ اکبر۔ اور میں نے اباشا کتابوں میں پڑھا ہے اجاز کہ حسین فیصلے کر رہا ہوگا، اور اللہ حسین سے فیصلہ چھڑوا کے ان اللہ یتحدث مع ابی عبداللہ الحسین مرتن بعد اخرى، کبھی کبھی حسین سے اللہ باتیں شروع کر دے گا۔ میں نتیجہ لے لے، سمجھ گئی ہے میری گفتگو۔ کبھی کبھی حسین سے باتیں، اور میری طبیعت میں تجسس بڑا ہے، لڑک پن سے ہے۔ میں نے تجسس میں کتابوں کے ورق الٹنا شروع کیے۔ یہ تو مجھ سے پوچھنا کتنے لاکھ ورق الٹے، کتنی ہزار جلدیں دیکھیں، کتنے رد جگہ کاٹے، کتنی دعائیں مانگی، اور پھر یہ راز حل ہوا کہ کیوں باتیں کرے گا۔ سارے حلالی جاگنا، بات یہ ملی حسین کرسی عدل پہ ہوگا، ادھر سے 50 لاکھ آئیں گے، یا حسین ادرکنی۔ حسین کہے گا مالک مجھے پکار رہے ہیں۔ اللہ کہے گا مجھ سے کیوں پوچھ رہا ہے، آج مالک ہی تو ہے۔ ادھر سے 5 کروڑ آ جائیں گے، حسین کرم، مالک میرے کرم کو آواز دے رہے ہیں۔ حسین بادشاہ یہ تیری، یہ تو تیرا پیار ہے مجھ سے کہ تو مجھ سے پوچھ رہا ہے، ورنہ میں نے تو آج باغیں تیرے ہاتھ میں دے دی، جو جی چاہے کرے گا اللہ باتیں حسین سے۔ جاگ دل کی کھڑکی کھول، اچانک اللہ دیکھے گا ایک گروہ آ رہا ہے، ان میں کچھ حسین کے نانا کے منکر ہیں، کچھ حسین کے بابا کی ولایت کے منکر ہیں۔ بے دل میں سوچے گا حسین تو ہے خطرناک کریم، اگر انہوں نے آج باز دے دی بیٹھے چلے گئے ہو۔ ہاں خطرناک حد تک کریم ہے حسین، اگر دے دی ہو سکتا ہے معاف کر دے، تو پھر میرے حبیب کے منکر بھی جنت چلے جائیں، علی کے ولایت کے منکر بھی جنت چلے جائیں۔ اللہ حسین کو باتوں میں لگا دے گا اور فرشتوں سے کہے گا جلدی جلدی ڈالو انہیں جہنم میں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور ایک پیارا سا کمنٹ لازمی کر دیں۔